बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो मान में रखा हो। सर मुबारक हो जिस कोशिश के लिए 27वीं आईनी तरमीम के लिए मोहसिन नकवी साहब और फैसल वाडा साहब, खसूसन मोहसिन नकवी साहब पिछले 3 महीने से कोशिश कर रहे थे, वो 27वीं आईनी तरमीम का चांद नजर आ गया, मतलब उसकी खदोखाल सामने आ गए। खैर इसी का इजलास तो इस वक्त हो रहा है। बिलावल साहब भी खैर रूनुमाई के लिए ही कुछ ना कुछ उसका कहेंगे। कहा जा रहा है कि रात लेट गए तक वो होगा। लेकिन ये मैं आपको बता दूं कि आज सुहेल आफरीदी साहब की एज पर माई इन्फॉर्मेशन, जो मैंने आपको दोपहर में भी बताई थी, कि किसी तौर पर भी इमरान खान साहब से उनकी मुलाकात नहीं कराई जानी। एक तो इस पूरे नवंबर में नहीं मुलाकात करेंगे, और कम अज कम वो जो ऐसी की तैसी का है कि मैसेज मुनीर फारूक साहब के जरिए भिजवाया गया था ना, उस ऐसी की तैसी का जवाब सुहेल आफरीदी साहब की तरफ से आया। और जो अल्फाज का चुनाव था मुझे किस जगह पर, तो वो इमरान खान साहब से बहुत आगे भी नजर आए, बाकायदा ओपनिंग करते हुए नजर आए, कुछ जगहों पर स्ट्रेट शॉट्स मारते हुए भी नजर आए। इमरान खान साहब का मंगल का ट्वीट, जो उज़मा खान उनकी बहन के थ्रू उन्होंने जो मैसेज भेजा था उसका, और सुहेल आफरीदी का बयान, जी हाँ, इतनी मुमासलत रखते हैं। कम से कम ये पता है कि मैसेज भी पहुंच रहा है सुहेल आफरीदी तक, ना मुलाकात करके भी वो तमाम पैगामात भी उन तक पहुंच रहे हैं। लेकिन हाँ, ये अफसोसनाक बात है कि पाकिस्तान की मुल्क की एक इकाई खैबर पख्तूनख्वा वज़ीर आला 5वीं बार रावलपिंडी की सड़कों पर ख्वार हो रहा है कि मेरी उनसे मुलाकात कराई जाए। उन तमाम आईनी प्लेटफॉर्म्स को वो टच कर चुका, अब तक वो वजीर आजम से बात कर चुका है, वो अदालत का ऑर्डर ले चुका है, वो केपीके की असम्बली में करारदाद पास करा चुका है, वो कौमी असम्बली की पार्लिमानी कमेटी के सामने अपनी दरख्वास्त दे चुका है। तमाम चीज़ें उनकी है। इवन आज जस्टिस डोगर साहब से मुलाकात करने के उनके चैम्बर में बैठा रहा, चीफ जस्टिस ने उनसे मुलाकात भी नहीं की। तो बहरहाल फिर बयानात जो हैं कम से कम कहीं जज्बाती नहीं, कुछ नहीं, बड़ा प्रिसाइज भी। उन्होंने जो चीज़ें बोली जरा सुन लें। उन्होंने कहा सिक्योरिटी फोर्सेज ने हमारी मस्जिदों में, अब ये सूबे का वजीर आला कह रहा था, माइंड सेट देख लें क्या है, कुत्ते बांधते थे। और हम कहते थे मस्जिद की तौहीन है, तो कहते थे कि आप और इनमें कोई फर्क नहीं है। इसके बाद भी हमारा ज़रब देखें, कि हमारा दिल देखें, हमने कितना बड़ा दिल किया। हम फिर भी कहते हैं फौज भी हमारी है, मुल्क भी हमारा है। रही बात मिलिट्री ऑपरेशन के, तो उसके नतायज का आपको खुद बड़े अच्छे से पता है। ये अल्फाज बोले गए हैं, ये अल्फाज बोले गए। सुने मजीद, सुने मजीद। उन्हें कहा यकीन हो तो किश्तियां जलानी पड़ती हैं, ईमान मजबूत रखें आईजी साहब। हम सियासी कारकुन हैं, दहशतगर्द नहीं। हमारा एहतजाज आईनी और पुरअमन है। जो हक आइन देता है वही इस्तेमाल करेंगे। इमरान खान ने जो निज़ाम बेनकाब किया था उस पर धूल डालने की कोशिश हो रही है। उनके मुताबिक पुरअमन एहतजाज करना चढ़ाई करना है। हम चढ़ाई नहीं करते, सिर्फ अपना आइनी हक मांगते हैं, और ये हक लेने से, एहतजाज करने से हमें कोई नहीं रोक सकता। इसके अलावा बड़ी स्मार्ट मूव्स भी जारी हैं पाकिस्तान तहरीक की। उनको 27वीं आईनी तरमीम की कोई टेंशन नहीं है, कतन कोई। उन्हें पता ये पास होनी है, अददी अक्सरियत हासिल है। मौलाना साहब से मुलाकात, वो जो कहते हैं वो रवायत के मुताबिक वो तमाम सब चीज़ें जारी हैं। असल मामला है 12 अक्टूबर का, सबसे इंपॉर्टेंट मामला है वो है जो ग्रैंड जरगा है खैबर पख्तूनख्वा का। आज असद कैसर साहब और दीगर तमाम लोग जाके मुलाकात करके आए आफ्ताब अहमद शेरपाऊ साहब से, जी हाँ, जिसमें खैबर पख्तूनख्वा की अहम रहनुमा असद कैसर साहब ने कहा, वज़ीर आला भी रह चुके हैं, इनका वसी तजुर्बा है। हमारी ख्वाहिश है कि सूबाई हुकूमत को अपनी आरा तजुर्बात से आगाह करें। अमन ओमान हमारा मुश्तरका मसला है जो सियासत से बालातर है। हमारे सूबे की अपनी रवायत है, जब भी ऐसा कोई मसला पेश आता है हम सब सियासतदान से बालातर होकर एक दूसरे के साथ बैठते हैं। आफ्ताब खान साहब के मशकूर हैं, उन्होंने रजामंदी जाहिर की। अभी बताता हूँ सुहेल आफरीदी ने क्या क्या बोला। और दूसरी तरफ 12 अक्टूबर की टेंशन है, 27वीं आईनी तरमीम की नहीं है। ने कहा हमने सूबे का स्टांस देना है, सूबे की सिक्योरिटी के हवाले से, सूबे में जारी ऑपरेशन के हवाले से, इन तमाम चीज़ों के हवाले से। और यही नहीं, अमीर मकाम साहब के पास भी गए। जी हाँ, यही वक्त अमीर मकाम साहब, हम मुस्लिम लीग नून के रहनुमा सूबाई सदर हैं जी, उनके पास भी गए हैं, और वहाँ भी उनकी मुलाकात हुई है जी अमीर मकाम साहब से। वफाकी वज़ीर अंजीर और वफ़द ने अंजीर अमीर मकाम साहब को 12 नवंबर को खैबर पख्तूनख्वा की सूबाई हुकूमत के ज़ेर-ए-इत्तिमाम अमन जरगे में शिरकत की दावत दी है। और अमीर मकाम ने कहा है कि हाँ, हम सूबे के मफादात में एक साथ बैठेंगे। वफ़द अरकान कौमी असम्बली आतिफ खान, डॉक्टर अमजद अली, साहबजादा सिबगतुल्लाह, सलीमुर्रहमान, रुकन सूबाई असम्बली फजल हकीम खान शामिल थे जी। असद कैसर और सूबाई सदर जुनैद खान साहब यहाँ मुलाकात करके, तो यहाँ अपनी तरफ से वो कानूनी और आइनी जितने भी मामलात हैं, जो सूबे की रवायत है, उनको फॉलो किया जा रहा है। आगे आता हूँ जी, सुहेल आफरीदी क्या कहते हैं। उन्होंने कहा आप जो मिलिट्री ऑपरेशन की बात कर रहे हैं, आपको पता है इसमें तकलीफ कितनी होती है।
درد کتنا ہوتا ہے میں دیکھ چکا ہوں کہ مجھ پر بیت چکی ہے. میں نے اپنے خاندان کی 10 لاشیں ان ہاتھوں سے اٹھائی ہیں. ہم جب لاشیں اٹھاتے ہیں تو سیکیورٹی فورسز والے ہم پر فائرنگ کرتے تھے. یہ کیا ہے؟ میں نے بتایا منگل کا عمران خان صاحب کا ٹویٹ آزادی یا موت، اس کے ساتھ اگر نتھی کریں سہیل آفریدی صاحب کی گفتگو تو آپ کو پتہ چلے گا وہ کس طرح ہے. انہوں نے کہا میرا قائد اس نظام کو برسوں پہلے بے نقاب کر چکا. کچھ لوگوں کے دماغ پر دھول پڑ چکی تھی جو جب سے میں آیا ہوں ہٹتی جا رہی ہے. آج 5ویں بار عدالتی حکم کے باوجود مجھے میرے قائد سے نہیں ملنے دیا گیا. کچھ لوگ اداروں سے زیادہ طاقتور ہو چکے ہیں اور یہ سب کچھ قوم دیکھ رہی ہے. فیصل واڈا صاحب کو جواب دیا نا، انہوں نے کہا تھا پینٹی بھی لگائیں گے اور پھر ٹی ایل پی والی پابندی بھی لگائیں گے. انہوں نے کہا یہ تو سیدھی سیدھی بدماشی ہے. احتجاج کا حق ہمیں آپ نے نہیں، آئین نے دیا ہے. ہم احتجاج کریں گے اور اگر اپنے آئین اور قانون سے خود کو مبرہ سمجھ لیا ہے تو آپ بدماشی کر کے دیکھ لیں. انہوں نے بند مٹھی میں سمجھا بھی دیا کہ پلیز جو آپ میسیجنگ کر رہے ہیں نا ایسا نہ کریں، سب سے زیادہ مناسب ہے. بہرحال میں نے بتایا کہ ایسی کی تیسی کا جواب ملا ہے جی، باقاعدہ طور پر پتہ چلا ہے جی. آج پھر سہیل آفریدی صاحب ملاقات کے بغیر گئے ہیں. جی ہاں، پھر سہیل آفریدی صاحب بھی پھر جواب اسی طریقے سے دیتے ہوئے نظر آ رہے ہیں جی. اچھا مزید بھی کچھ ہے. انہوں نے کہا مجھ پہ جو الزامات لگائے گئے وہ سراسر غلط تھے. اب یہ سہیل آفریدی اڈالہ جیل کے باہر یعنی جس دوران ان کی ملاقات کی اجازت نہیں سب کرتے ہوئے وہ باتیں بھی ساتھ ساتھ کر رہے ہیں نا، میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں. انہوں نے کہا مجھ پر جو الزامات لگائے گئے وہ سراسر غلط تھے. میں آج بھی ان بے بنیاد الزامات پر ناراض ہوں اور سمجھتا ہوں کہ ان باتوں پر عوامی طور پر معافی مانگنی چاہیے. ان کو ڈرگ ڈیلر کہا تھا، طالبان کا پشت پناہ بولا تھا اور پتہ نہیں ایسی کافی چیزیں ان کے متعلق بولی گئی تھی. انہوں نے کہا میں سخت ناراض ہوں، سراسر الزامات تھے. انہوں نے کہا آج ایسا محسوس ہوتا ہے کہ کچھ لوگ اس نظام سے بھی زیادہ طاقتور ہو چکے ہیں اور شاید وہی اصل فیصلہ کرنے والے، شاید کیا سر یقیناً وہی اصل فیصلہ کرنے والے ہیں. یہ چیزیں جی. انہوں نے کہا بند کمروں بیٹھے لوگ فیصلہ کر دیتے ہیں، اعتماد میں لیے بغیر پالیسی بنائی تو قبول نہیں کریں گے. دعویٰ تھا کہ ان کا دعویٰ یہ کیا گیا تھا کہ باڑھ کے بعد چڑیا پر نہیں مار سکتی تو دہشت گرد کدھر سے آ جاتے ہیں. یہ انہوں نے کہا جو فوجی مر رہا ہے وہ میرا بھائی ہے. فوجی بھی شہید ہو رہا ہے، سویلین بھی شہید ہو رہے ہیں. ہم ریاست کی پالیسی کے خلاف ہے، بند کمروں کے فیصلے نہیں ہونے چاہیے. بہرحال انہوں نے پیکج کا بتایا میں قبائلی عوام کے لیے 1000 ارب روپے کا پیکج لا رہا ہوں اور نوجوانوں کے لیے ٹیلنٹ ہنٹ اور انٹرنشپ پروگرام بھی لا رہا ہوں، آپ سب دیکھیں گے. بلاول بھٹو کو انہوں کہتے ہیں شرم آنی چاہیے. پوری دنیا میں 18ویں ترمیم میں صوبائی خود مختاری بیچ رہے تھے، اب اس پر ٹویٹ کرتے ہیں. 27ویں ترمیم کا ڈرافٹ ابھی تک وزیر قانون نے نہیں دیکھا، بات کیا کرتے ہیں. انہوں نے کہا کیسی بات کرتے ہیں. بہرحال ادھر 27ویں ترمیم کے حوالے سے سر کافی چیزیں جی، اور اس میں 27ویں منظور کرانے کی تیاری وفاقی کابینہ کو کل صبح بتایا جائے گا، شاید ڈرافٹ بتایا جائے گا، اعتماد میں لیا جائے گا اور کل ان سے منظوری کروانی ہے. اور تو کل صبح وزیر اعظم پاکستان نے بلائی اور اس وقت جس وقت میں آپ سے بات کروں پیپلز پارٹی کا سی کی اجلاس شروع ہو چکا. اہم فیصلے یہاں بھی ایکسپیکٹ کیے جا رہے ہیں. تو یہ چیزیں سر جس بنا پہ تو ہاں ادھر کامران شاہد صاحب نے بھی 2 جواب دیے نا. کل سے ان کے اوپر ایک الزام تھا کہ ڈی جی آئی ایس پی آر کی ملاقات کے دوران نا جی ایک سیکنڈ ڈی جی آئی ایس پی آر کی ملاقات کے دوران ان کی کچھ گفتگو ہوئی تھی اور جس کا الزام تھا اور یہ الزام اسطور صاحب نے لگایا تھا کہ آج نیوز کی فرزانہ علی نے ڈی جی سے کچھ تلخ سوال پوچھے کہ ہمارے لیے تو ریاست آپ ہیں اور ہمارے پروگرام میں ٹکر بھی آپ کی مرضی کے چلتے ہیں، جس پر ڈی جی صاحب نے برہم ہوئے تھے. لیکن وہاں بیٹھے اینکر کامران نے ڈی جی کو کہا کہ ان پر پابندی لگا دینی چاہیے، یہ اسطور صاحب نے کہا. تو کامران شاہد صاحب نے اس کا جواب دیا، وہ کہتے ٹوٹلی آؤٹ آف کانٹیسٹ پریزنٹیشن تھی ڈی جی آئی ایس پی آر کی بریف کی. She asked series of questions and the DG-ISPR responded to her in a very respectable manner. He was well articulated and totally polite. The so-called journalists of social media who were not even present there were presenting their own frustration. That's too through overacting and bluff to gain attention. انہوں نے کہا نہیں غلط کہہ رہے ہیں کہ میں نے ان کو یہ کہا تھا کہ ان پر پابندی لگا دینی چاہیے، میں نے ایسی کوئی بات نہیں کی اور کوئی غصے بھی نہیں ہوئے تھے ڈی جی آئی ایس پی آر. بہرحال فرزانہ علی صاحبہ سے کوشش کروں گا میں اگلے ویلاگ تک ذرا گفتگو کروں تاکہ وہ مجھے زیادہ بتا سکیں. بہرحال یہاں کلیریفیکیشن کے معاملات بھی ساتھ ساتھ جا رہے ہیں. بہرحال پاکستان تحریک انصاف کا 12 نومبر کے اوپر فوکس ہے اور حکومت اور اس پورے سسٹم کا جی ہاں 27ویں ترمیم کے اوپر ہے. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.